समाजवादी पार्टी के नेता और यूपी के पूर्व कद्दावर मंत्री आजम खान 2 साल बाद जेल से छूटे हैं। उन्होंने जेल से छूटते ही ज्ञानवापी विवाद और अपनों की बेरुखी से जुड़े तमाम मुद्दों पर बेबाकी से अपनी राय रखी। हमारे संवाददाता उबैदुर रहमान के साथ देखिए आजम खान की खास बातचीत, और उसमें हम आपको बताएंगे कि आजम खान ने आखिर क्यों जेल से निकलने के बाद अपनों पर निशाना साधा। साथ ही कई मुद्दों को लेकर आजम खान ने खास बातचीत एबीपी न्यूज के संवाददाता उबैदुर रहमान के साथ की है। देखते हैं। समाजवादी पार्टी के फाउंडर मेंबर, पूर्व सांसद, पूर्व मंत्री और मौजूदा रामपुर विधानसभा सीट के विधायक मोहम्मद आजम खान लगभग 27 महीनों के बाद सीतापुर जेल से घर पहुंचे हैं। परिवार को कई ईदें आपके बगैर मनानी पड़ी। इस बार भी ये लग रहा था कि आप ईद पर घर होंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। कैसा रहा ये 27 महीनों का जो वक्त था आपके लिए? बहुत सख्त वक्त था। परिवार ने भी मेरे साथ जेल में ईदें मनाई, मेरी बीवी ने, मेरे बेटे ने, मैंने। तो ईद तो 2 तरह की होती है। एक तो कोई खुशी का हादसा, और दूसरे रमज़ान के बाद जिन्होंने रोज़े रखे हों उनकी ईद। पिछले साल 15 रोज़ों के होते होते कोरोना हो गया था, तो ये मालूम ही नहीं रहा कि बाकी रोज़े कब गुजर गए, ईद कब गुजर गई, क्योंकि 2 महीने तो बेहोशी रहा। ये ईद भी गुजर गई। ये कैसी रात थी? गमों की रात थी। अब आपको लगता है कि सुबह हो गई है, सूरज निकल आया है? बिल्कुल नहीं। सिर्फ इतना फ़र्क हुआ है कि वहाँ बंदिश थी, यहाँ बंदिश से दीवारों से बाहर हूँ। माहौल खौफ का वहाँ भी था, और पूरे मुल्क में ही और सूबे में भी माहौल तो बहुत अच्छा नहीं है। ज्ञानवापी मस्जिद का मुद्दा चल रहा है। जो मस्जिद का वज़ू खाना था, उसमें जो मुस्लिम पक्ष का कहना है फाउंटेन का जो बेस है, लेकिन हिंदू पक्ष का दावा है कि वो शिवलिंग है और वो मिल गया है। क्या कहना चाहेंगे? देखिए, मेरी राय ये है कि आपके लिए भी और हमारे लिए भी ये सवाल क़ब्ल अज़ वक्त है। हम थोड़ा सा पीछे लौट जाएं बाबरी मस्जिद की तरफ। बाबरी मस्जिद 22/23 दिसंबर 1949 की रात की जो अगली सुबह हुई थी, तो एसडीएम महोदय ने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास किया था। मस्जिद खुर्क हो गई थी और 500 मीटर के एरिए में मुसलमानों के दाखिले पर पाबंदी आयद हो गई थी। उसके बाद तकरीबन 4 दहाइयाँ गुजरी जुडिशल प्रोसेस में, छोटी अदालत से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक के फैसले में। लेकिन इसमें छोटी अदालत से सुप्रीम कोर्ट तक सिर्फ 4-6 दिन का फासला रहा है। तो दोनों के प्रोसीजर में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, क्योंकि छोटी अदालत से लेकर आखिरी अदालत तक मुकदमा ज़ेर बहस और ज़ेर समाअत है। लिहाजा हमें और उन तमाम लोगों को जो कानून में यकीन रखते हों, उन्हें फैसले का इंतज़ार करना चाहिए। मुसलमानों को किसी एक ख़ास पार्टी को रोकने की रेस में शामिल नहीं होना चाहिए? नहीं, हमें अपनी बात वहाँ तक पहुँचानी तो चाहिए जिन लोगों को सुनना पड़ेगा। क्या लगता है आपको कि ये जो इस बार आप पर इतने बहुत से मुकदमे हुए, इतनी लंबी आपको कुर्बानी देनी पड़ी, क्या वजह है? 20 दिन के अंदर मैं पहले नंबर का माफिया हो गया। पहले नंबर पर मेरा नाम था, दूसरे नंबर पर मुख्तार अंसारी का नाम था, तीसरे नंबर पर अतीक अहमद का नाम था। 20 दिन में। तो इस माफिया से आप क्या उम्मीद करते हैं? आपको लगता है कि जिस तरह से सर सैयद अहमद ख़ान को लोगों के मुकाबले आए लोगों ने जिस तरह से उनके साथ गलत व्यवहार किया था, आपने भी क्योंकि एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी खड़ी की है, इसी वजह से इस समाज ने आपके साथ इस तरह से किया। लेकिन उनके साथ लोगों ने भी किया, कुछ उलमा ने भी किया।
لیکن انہیں سر کا خطاب ملا تھا انگریز حکومت سے، خان بہادر کا لقب ملا تھا، وہ حکومت سے بہت قریب تھے۔ میرے معاملے میں حکومت بھی فریق رہی اور میرے اپنوں نے بھی ماشاءاللہ اس میں 98-99% مقدمات تو ان لوگوں کے ہیں اور ان لوگوں کے تھے جنہوں نے یونیورسٹی کے ہاتھ چیک اور ڈرافٹ کے ذریعے زمینیں بیچی تھیں، پھر مقدمے کیے تھے کہ ہمیں کوئی پیسہ نہیں ملا، وہ سب لوگ مقدمے ہار گئے۔ جو 2000 روپے بیگھہ زمین تھی وہ ہم نے 40,000 میں اس وقت خریدی تھی۔ یہ بتائیے کہ جو جب آپ کا علاج ہوا تو اکھلیش یادو جی ہوں، شیوپال یادو جی ہوں، یا جو پریوار ہے سماجوادی پارٹی کا، ان کا سہیوگ کتنا ملا؟ وہ جس کا جتنا سہیوگ رہا اس کا شکریہ، جن کا نہیں رہا ان کا بھی شکریہ، اور میں خود اس پوزیشن میں تھا ہی نہیں کہ میں کسی کے سہیوگ کو کسی ترازو میں تول پاتا، لیکن آج چھوٹے بڑے اپنے پرائے سب نے بہرحال میرے لیے دعا کی۔ اکھلیش یادو جی نے کہا تھا کہ جب آپ آ جائیں گے تو وہ آپ سے ملنے آئیں گے، تو کیا فون پہ انہوں نے رابطہ کرنے کی کوشش کی یا آنے کے لیے کوئی ٹائم سیٹ ہوا ہے یا آنے کی امید ہے ان کے؟ آپ کیا کوئی بات ہوئی؟ آپ کب کہا؟ یہ آپ کی اطلاع میں زیادہ ہوگا، میری اطلاع میں تو نہیں۔ میڈیا نے ان سے پوچھا تھا جب آپ جیل میں تھے کہ سب لوگ جا رہے ہیں آپ کیوں نہیں جا رہے، انہوں نے کہا کہ اعظم صاحب جب آ جائیں گے تو میں ان سے ملنے ضرور جاؤں گا، اگر وہ آتے ہیں تو آپ لوگ استقبال کریں گے؟ مہمان تو مہمان ہوتا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ ملائم سنگھ یادو کے بعد سماجوادی پارٹی کو وہ مضبوط ہاتھ نہیں ملے جو اعظم خان اور ملائم سنگھ یادو کے وقت میں پارٹی کے اندر ہوتا کہ ہم تو بہت کم حیثیت آدمی تھے، اس وقت بھی پارٹی سے نکالے گئے تھے، اس وقت بھی پارٹی سے نکالے گئے تھے، اور ہمارے سامنے کوئی آپشن نہیں تھا، کیونکہ وہ اچھے لوگ، بہت اچھے تھے، ملائم سنگھ جی اچھے تھے، اور ہمارے سامنے ایک مقصد تھا زندگی کا، اور وہ ان لوگوں کے لیے تھا جو بہت ڈاؤن ٹروڈن کلاس ہے، کمزور دبے ہوئے لوگ، ان کے ہاتھ میں قلم دینا چاہتے تھے، اور اس قلم کو حاصل کرنے کے لیے ہم اپنے بڑوں کے جوتے سیدھے کرتے تھے، ہمیں کرنا بھی چاہیے۔ کس پر زیادہ وقت دیں گے آپ؟ کس طرف آپ کی توجہ زیادہ رہے گی، سیاست پر یا تعلیم پر؟ جو طریقہ رہا تھا، میں نے ایک وقت میں وزارت بھی چلائی، تعلیمی مشن بھی چلایا، اتر پردیش کے مسائل بھی جو میرے اپنے وبھاگوں کے تھے ان کو حل کیا۔ میں بہت کم صلاحیت آدمی نہیں ہوں، غریب ہوں، گلی میں رہتا ہوں، چھوٹا سا گھر ہے، ای ڈی کی جانچ چل رہی ہے، اور مجھ سے یہ پوچھا گیا ہے کہ ودیشوں میں میرے کتنے ہوٹل ہیں، کتنی کوٹھیاں ہیں، کتنے ملکوں میں میری بینک بیلنسز ہیں۔ یہ مجھ سے جیل میں کرونا کے بھیانک بیماری کے دوران، جب کہ مجھ سے بیٹھا بھی نہیں جاتا تھا، تب 8 گھنٹے تک میرا انٹروگیشن ہوتا تھا۔ تو اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ جہاں بھی دنیا میں کہیں کچھ ہے تو وہ آپ لے لیجئے، میرے تو 2 اکاؤنٹ ہیں، ایک پارلیمنٹ کی سیلری کا اکاؤنٹ ہے اور ایک یو پی ودھان سبھا کی سیلری کا اکاؤنٹ ہے، اس کے علاوہ تو کوئی ہے نہیں۔ لیکن آپ کے ان سوالات سے مجھے تکلیف کم اور شرم زیادہ آ رہی ہے کہ میں کہاں پیدا ہو گیا۔ بہوجن سماج پارٹی کی نیتا نے آپ کے ساتھ ہمدردی جتائی ہے، ٹویٹ کیا ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ شکریہ ادا کرنا چاہیں گے ان کا؟ میں تو سبھی کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، اور برابر شکریہ ادا کر رہا ہوں، بغیر نہ کوئی جماعتی فرق، نہ کوئی سیاسی، نہ کوئی وچار کے فرق سے۔ جس نے بھی میرے ساتھ ہمدردی کی ہے، میں اللہ سے اس کی بہتری کی دعا کرتا ہوں۔ ایم آئی ایم کے نیتا ہیں اسد الدین اویسی، انہوں نے آپ کے لیے دعا کی، ملنے کے لیے انہوں نے لیٹر وغیرہ بھی سنا ہے جیل بھجوایا تھا، کیا کہنا چاہیں گے؟
میں اب جیل سے تو نکل آیا ہوں لیکن لیٹر ابھی تک نہیں ملا ہے مجھے. آپ کو ملا ہو تو کہہ نہیں سکتا. لاری بے سبب نہیں غالب، کچھ تو بات ہے جس کی پردے داری ہے. ابھی محمد اعظم خان صاحب سبھی پتے نہیں کھولنا چاہتے، لیکن جو وقت انہوں نے گزارا ہے، چاہے اپنے ہوں یا پرائے، تلخ وقت گزارا ہے اور ان کو بہت تکلیف ہے جس کا وہ اظہار کر رہے ہیں. عبید الرحمان، ABP نیوز، رامپور. بابا بابا कोरिया सिटी जानिए. कोरिया सिटी. कोरिया सिटी कहाँ पे है? शहर अंग्रेजी लगे हैं. कोरिया सिटी. वो बहुत दूर है. कोरिया सिटी. दुनिया को बोलना है, कुछ लोग बड़े होते हैं. कोरिया सिटी कहाँ है? प्रोफेसर साहब को पता होगा. हो, ये छोटा वाला ग्लोब लगता है और पता नहीं, मेरी बेटी से जाके मिल लो, शायद उसे मालूम हो. हाय, बाबा ने भेजा है. कम हियर. कोरिया सिटी. कोरिया सिटी नहीं, क्यूरियोसिटी. वो क्या? That's what brought you here? जो तुम्हें यहाँ तक ले आया. क्यूरियोसिटी. ABP न्यूज आपको रखे आगे.